अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं होम्यो डॉक्टर ज़हीर। आज मैं आपको कमज़ोर दिल लोगों के लिए दिल की ताकत का मेडिसिन होम्योपैथिक में नुस्खा बताऊंगा, जिसके इस्तेमाल करने से कमज़ोर दिल जो है वो ताकतवर हो जाता है और दिल की जो मुख्तलिफ़ बीमारियां हैं उनसे दिल महफूज रहता है, बचा रहता है। इसमें मैं आपको जो मेडिसिन बताऊंगा ये होम्योपैथिक में दिल के लिए बहुत ही ज़बरदस्त मेडिसिन है और इसके इस्तेमाल से फौरी रिज़ल्ट मिलते हैं और इसे कार्डियो टॉनिक कहा जाता है। और इसमें मैं आपको चंद इसके बता देता हूँ कि जिन प्रॉब्लम की वजह से दिल कमज़ोर होता है या जो अलामात हैं दिल के कमज़ोर होने की सामने आती हैं, तो वो चंद एक अलामात मैं आपको बता देता हूँ और फिर मैं मेडिसिन आपको बताता हूँ। ये जो मेडिसिन है ये दिल के ऊपर बहुत अच्छा असर करती है और दिल की खासकर दिल की शरीयानों पर इसका बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त रिज़ल्ट है। और ये उस वक़्त बहुत ज़्यादा कारआमद है जब कभी आपको ऐसा महसूस हो कि दिल को किसी चीज़ ने जकड़ लिया है या बंद कर लिया है, दबा दिया है, दिल पे बोझ आ गया है। या हमारी बुक्स में ऐसा लिखा हुआ कि जैसे किसी लोहे के बंद में बंद हो गया है, यानी कि किसी लोहे की चीज़ से जकड़ लिया गया हो, दिल पे इतना ज़्यादा बोझ आ जाए, वज़न आ जाए, उस वक़्त ये मेडिसिन बहुत ज़बरदस्त काम करती है। और जब मरीज़ को सांस ठीक तरह से ना आ रहा हो और दिल पे वज़न भी हो और सांस भी घुट रहा हो, उस वक़्त भी ये मेडिसिन बहुत अच्छी है। और जो है उसको अपने ब्लड है वो इज्तिमाई खून इसको किसी न किसी हिस्से जिस्म में हो जाता है, यानी किसी एक साइड पे खून ज़्यादा चला जाता है जिस्म के किसी एक हिस्से में और बाकी जिस्म में कम सप्लाई जा रही होती है, तो उसमें भी ये मेडिसिन बहुत अच्छा कारआमद होती है, बहुत ज़बरदस्त काम करती है। और मरीज़ को ऐसा महसूस होता है कि जैसे उसके जो दिल के फेल हैं वो सही काम नहीं कर रहे और बाईं तरफ उसको काफ़ी ज़्यादा वज़न और हल्का खिंचाव दर्द महसूस होता है। ये उस वक़्त ज़्यादा होता है जब कोई शख्स जो है बहुत ज़्यादा भाग दौड़ करे या दौड़ने का दौड़ लगाए या कुछ तेज़ तेज़ चले या बहुत ज़्यादा दौड़ के किसी जगह पे आए या बहुत ज़्यादा साइकिलिंग करे, साइकिल चला ले बहुत ज़्यादा, या फिर चढ़ाई चढ़ते हुए उसको सांस फूल जाता है और दिल के ऊपर बोझ महसूस होता है। तो ये सब कमज़ोर दिल की जो है निशानियाँ हैं और ये ख़ासकर उन लोगों को होता है जो बहुत ज़्यादा तम्बाकू नोशी या स्मोकिंग करते हैं और किसी भी किस्म की एडिक्शन करते हैं, नशा वगैरह करते हैं, उनको ये आर्ज़ा बहुत जल्द हो जाता है। दिल के अज़लात जो हैं वो कमज़ोर हो जाते हैं और सांस जो है वो सीने में घुटता है, घुटन महसूस होती है और बोझ और जो सीने में जकड़ाव है वो बहुत ज़्यादा होती है और बाज़ औक़ात बायां हाथ या बायां बाजू वडीमे का शिकार हो जाता है, यानी उसमें सूजन हो जाती है, हल्की ज़्यादा या दरमियानी किस्म की सूजन बाएं हाथ में और बाएं बाजू में आ सकती है और बाएं बाजू में हल्का दर्द भी महसूस हो सकता है। और ये जो है अक्सर ऐसे मरीज़ों में ज़्यादा बीमारी पाई जाती है कि जिनको कोई सिगरेट नोशी या धुएं वाली जगह पे बहुत ज़्यादा रहते हैं या धूल मिट्टी में काम करते हैं बहुत ज़्यादा, और या फिर अपनी बॉडी से ज़्यादा मशक्क़त लेते हैं अपने जिस्म से, तो उन लोगों में भी ये प्रॉब्लम पाया जाता है। अब इसके साथ साथ ये मेडिसिन जो है एक ज़बरदस्त टॉनिक है दिल के लिए और ये दिल के अज़लात पर बहुत अच्छा असर करती है। इसको हार्ट टॉनिक भी कहते हैं, आम ज़बान में हम लोग हार्ट टॉनिक के नाम से। दिल के फेल हो जाने में ये नहायत कारआमद मेडिसिन है। अगर खुदा न खास्ता किसी को हार्ट फेलियर हो रहा है तो ये मेडिसिन फौरी देंगे तो उससे भी उसको अफाका होगा। और मरीज़ की नब्ज़ अगर धीमी हो गई है
اور بہت زیادہ کمزور ہو گئی ہے تو اس سے فوری اس کو بہتری محسوس ہوتی ہے اور سانس لینے میں آسانی پیدا ہوتی ہے۔ اور خاص کر دل کے مریضوں میں ایک جو بہت بڑا مسئلہ ہے کہ ان کو پیشاب جو ہے وہ نہیں آتا پراپر، جب دل کے پرابلم میں وہ آ جاتے ہیں تو اس دوائی سے پیشاب بھی زیادہ آتا ہے اور مریض کے جسم میں بہتری آتی ہے۔ دل درد کے لیے ایک انتہائی مفید میڈیسن ہے، اور جب کہ دل کی جو حرکت ہے وہ بھی کمزور ہوتی ہے، اس میں بھی آپ اس کو دے سکتے ہیں۔ تو یہ میڈیسن بنانے کا اور میڈیسن کا نام میں آپ کو بتا دیتا ہوں، طریقہ بھی سمجھا دیتا ہوں، اور اس کا استعمال بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ عام طور پر اسے جو ہے ہم 30 پوٹینسی میں دیتے ہیں، اور بعض اوقات مریض کے جو ہے سمٹم کے مطابق یا مریض کی کیفیات کے مطابق بھی آپ میڈیسن تجویز کر سکتے ہیں۔ یہ کوئی ڈاکٹر ہومیو ڈاکٹر ہی کرے گا ایسا۔ اگر کسی کو کوئی مسئلہ ہے، دل کی کمزوری کا کوئی عارضہ ہے، یا کوئی محسوس کر رہا ہے کہ جو علامات میں نے بتائی ہیں اس میں سے چند ایک اس کو محسوس ہوتی ہیں، تو فوراً اپنے ہومیو ڈاکٹر سے رابطہ کرے قریبی۔ اگر اویلیبل نہیں ہے تو مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ میرا ای میل نمبر، فون نمبر، واٹس ایپ نمبر ویڈیو کے نیچے آ رہا ہوتا ہے، تو آپ مجھے اپنی علامات بتا کر میڈیسن تجویز کروا سکتے ہیں۔ اور اگر کوئی دل کا مریض ہے اور وہ پہلے سے میڈیسن لے رہا ہے دل کے مرض کی، اگر اس کو کبھی خدا نخواستہ انجائنا ہو چکا ہے، پین ہو چکا ہے، تو وہ پھر وہی میں اپنی میڈیسن جاری رکھے گا۔ اور اگر اس کو اپنے دل کو بہتر کرنے کے لیے میڈیسن لینا چاہیں تو اس کے لیے اور میڈیسن ہوتی ہیں۔ یہ ان لوگوں کے لیے ہے جن کا بھی دل کمزور محسوس ہو رہا ہے ان کو، یا سانس بہت زیادہ چڑھتا ہے ان کو، اور گھٹن محسوس ہوتی ہے، سینے میں بوجھ محسوس ہوتا ہے، لیکن خدا نخواستہ وہ کسی بھی قسم کے ہارٹ اٹیک سے یا انجائنا کے درد سے محفوظ ہیں ابھی تک، تو ان کے لیے یہ میڈیسن ہے وہ ضرور استعمال کرے، تاکہ حفاظتی طور پہ وہ آگے بھی اپنے دل کو مضبوط بنا سکیں اور کسی بھی قسم کی دل کی بیماری سے بچ سکیں۔ تو میڈیسن آپ نوٹ کر لیجئے۔ سب سے پہلی میڈیسن جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں وہ ہے کیکٹس۔ کیکٹس 30 پوٹینسی میں لینی ہے، اور دوسری میڈیسن ہے کریٹیگس، یہ بھی 30 پوٹینسی میں لینی ہے، اور تیسری میڈیسن ہے کاربو ویج، یہ بھی 30 پوٹینسی میں لینی ہے۔ اب یہ تینوں میڈیسن یعنی کیکٹس 30 پوٹینسی میں، کریٹیگس 30 پوٹینسی میں، اور کاربو ویج 30 پوٹینسی میں، یہ تینوں آپ نے لے کے ان کو آپس میں ملا لینا ہے، اور پھر 10 قطرے صبح، 10 دوپہر اور 10 شام میں آپ چند دن اس کو استعمال کر لیں۔ انشاءاللہ جو دل کی کمزوری ہے اور جو سینے پہ کبھی کبھی بوجھ محسوس ہوتا ہے، یا سانس کی گھٹن ہوتی ہے، یا بہت زیادہ سائیکلنگ کرنے سے یا چڑھائی چڑھتے ہوئے یا بہت زیادہ دوڑ لگانے سے کبھی ایسا محسوس ہوتا ہے، سانس پھول جاتا ہے، سانس لینے میں دقت محسوس ہوتی ہے، سینے میں بوجھ محسوس ہوتا ہے، اور بائیں طرف آپ کو اپنے بازو میں یا ہاتھ میں کبھی ہلکی سی سوجن بھی محسوس ہوتی ہے، تو آپ یہ میڈیسن استعمال کر لیں۔ دوبارہ میں بتا دیتا ہوں، کیکٹس 30 پوٹینسی میں، کریٹیگس 30 پوٹینسی میں، اور کاربو ویج 30 پوٹینسی میں۔ ان تینوں کو آپ آپس میں ملا کے استعمال کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو مسئلہ ہے یہ فوری حل ہو جائے گا، اور جو دل کی کمزوری ہے وہ بھی ٹھیک ہو جائے گی۔ تو یہی گزارشات آپ سے کرنی تھی۔ آپ کسی بھی مشورے کے لیے مجھے رابطہ کر سکتے ہیں۔ میرا ای میل ایڈریس اور فون نمبر، واٹس ایپ نمبر ویڈیو کے نیچے دیا جاتا ہے، اور بلا جھجک آپ رابطہ کر کے اپنا پرابلم بتا کے مشورہ کر سکتے ہیں۔ میں کوئی فیس وغیرہ چارج نہیں کرتا آپ سے، اور اپنے دوستوں کو بھی بتائیں، عزیزوں کو بھی بتائیں۔ اگر کسی کو خدا نخواستہ کوئی مسئلہ ہے تو ضرور رابطہ کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ صحت و تندرستی سے نوازے۔ بہت ساری دعاؤں کے ساتھ میں ہومیو ڈاکٹر ظہیر آپ سے اجازت چاہوں گا۔ السلام علیکم۔